मजम्मत भी की है, और ये जो आपके साथ हो रहा है, ये आई बिलीव दिस इज लीगल टेररिज्म फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ द कंट्री। कि कल चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि वकील नहीं आते सुप्रीम कोर्ट में और बाहर से रब्ता किया, तो मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान उनसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि ये आपके बेटे की उम्र का है और ये आपकी बेटी की उम्र की है, तो आप सड़क क्रॉस करके यहाँ तशरीफ ले आए, बाहर हैं। हम नहीं होंगे तो अदालत नहीं चल सकती, और अगर एक्सेस टू जस्टिस के लिए लॉयर्स के भी रास्ते रोके गए हैं, तो मैं इंटरनेशनल बार एसोसिएशन से, ह्यूमन राइट ऑर्ग से, सारी पॉलिटिकल पार्टी से कहता हूँ कि हम आपको, चीफ जस्टिस का केस होता है हमारे पास आते हैं, आर्मी चीफ का केस होता है हमारे पास आते हैं, सारे आते हैं, तो इसलिए ये रास्ता ना बंद करें। ये इंतहाई काबिल मजम्मत है। आई फुली कंडेम इट एंड आई एम विद यू, यू आर लाइक आवर चिल्ड्रन। बाहर भी आपके साथ है इंशाल्लाह, जहाँ जब जो वी आर विद यू। Thank you so much, sir. We really appreciate it. लॉ है, इस तरह वॉरफेयर होता है ना, जब आप कानून को इस्तेमाल करते हैं लोगों के जंग लड़ाई करने के लिए, लॉ है। ठीक बात है। कोर्ट में केस करते कि बाहर पुलिस ने घेरा डाला हुआ है, तो कोर्ट ने बेलिफ मुकर्रर किया था, जाके देख के आओ, अगर कोई है तो उसको हटाओ, ताकि एक्सेस टू जस्टिस में रुकावट ना बने। थैंक यू। तो आई कंडेम, मैं ज़ाती तौर पे भी और पार्टी की हैसियत भी और वकील की हैसियत से भी मैं शदीद मजम्मत करता हूँ इस अमल की। अगर ये काम शुरू हो गया तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज है कि जहाँ वो आखिरी लोग वो हैं, हम हैं जो वो जो पहिया है इंसाफ का, एक पहिए पे अगर कोई वो वन व्हीलिंग हो सकती है मेरे ख्याल में इंसाफ की, और उसका जस्टिस के स्केल्स तब बराबर रहेंगे जब वकील होंगे। वकीलों के साथ अगर उनको अपने इंसाफ के लिए उनका हाल ये हो जाए, तो फिर ये डूब मरने का मुकाम है बहुत सारे लोगों के लिए। पिछले 2 दिनों से सर हाईकोर्ट का महासरा है, ओखला की तलाशी ली जा रही है, उनकी गाड़ियों की डिग्गियाँ चेक कर रहे हैं। बहुत सारे रोक रहे हैं, रातों को लोगों को रोक रहे हैं, साइकिल को, आज दिन में साइकिल को रोक रहे हैं हाईकोर्ट आने से। और वो जो पर्चा बीच में किया जिसकी मिलगी बेल 2 दिन की प्रोजेक्ट है, उसमें एक्सटेंशन मांग रहे हैं। उसमें कहते हैं कि 6 महीने पहले मैंने F6 में प्रेस क्लब के सामने पुलिस पे सीधी फायरिंग कर दी और ईमान ने डंडों से पुलिस वालों को मारा, बट वो 7 महीने तक कुछ नहीं हुआ। आज एकदम वो मंत्री पे ईमान को बुलाओ। जी सर, ईमान को बुलाया। ईमान बेटे आप सारे आगे आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु। मैं ये समझता हूँ कि मेरी खुशकिस्मती ज़्यादा है और उसके बाद आपकी खुशकिस्मती ज़्यादा है कि मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर ज़हीरुद्दीन बाबर साहब, एक्स फेडरल लॉ मिनिस्टर, हमारे ऑफिस में यहाँ तशरीफ़ लाए। ईमान मज़ारी साहबा भी यहाँ पे हैं। तो मैं, क्योंकि आप सारे एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं और मैं चाहता हूँ कि सर यहाँ चूँकि तशरीफ़ लाए हैं तो ये मौके की मुनासबत से फ़ायदा उठाया जाए और चंद कलमात जो हैं वो लीगल फ्रेटर्निटी के हवाले से और लीगल एथिक्स के हवाले से सर बयान फरमाएं। थैंक यू मिस्टर प्रेसिडेंट और ईमान और हादी। ये पूरे 48 घंटे से हमारे चीफ गेस्ट हैं दोनों, तो हम इनके साथ खड़े हैं एज एन फ्रेटर्निटी और इंडिविजुअली भी। किस यूनिवर्सिटी से आप? मुस्लिम। माशाल्लाह। कौन सा ईयर है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। चलिए, आई ऑन बिहाफ ऑफ बार एसोसिएशन एज अ मेंबर ऑफ इस्लामाबाद बार एसोसिएशन आई वेलकम टू हियर। और उसके बाद 3 बातें मैं आपसे ज़रूर कहना चाहता हूँ। जो प्रोफेशनल एजुकेशन जितनी भी है वो सारी बड़ी मीनिंगफुल होती है। जिस तरह जो मीडिया की स्टडीज़ करते हैं वो हमारे लिए आवाज़ उठाते हैं, जिस तरह मेडिसिन पढ़ने वाले वो हमारी ज़िंदगी बचाते हैं, इंजीनियरिंग वाले हमारी ज़िंदगी को आसान बनाते हैं,
اور ان سب میں کسی نہ کسی جگہ جب اسٹیٹ انٹروین کرتی ہے امبیلنس کریٹ کرنے کے لیے تو بیلنسنگ فورس ہے دی لیگل فریٹرنیٹی. اس لیے یو آر ویری اسپیشل ٹو می, ٹو دس کنٹری, ٹو یور پیرنٹس, ٹو دی نیشن. ایز اے ایلڈر میں آپ کو پہلی بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کے ماں باپ نے آپ کو اسکول میں ڈالا تھا تو وہ اس وقت کوئی 20, 25, 30 سال کے ہوں گے. جب آپ کالج یونیورسٹی سے فارغ ہو کے نکلیں گے تو they'll be touching 50. اس لیے آپ جہاں بھی رہیں سب سے پہلے آپ کی نظر اپنے پیرنٹس کے اوپر ہونی چاہیے, ماں باپ کے اوپر ہونی چاہیے, اور اپنی کردار سازی کے اوپر ہونی چاہیے. اور کیریکٹر بلڈنگ 2 طرح سے ہوتی ہے, ایک پرسنل کیریکٹر ہے, ایک آپ کا نیشنل کیریکٹر ہے. نیشنل کیریکٹر کے لیے آپ کانسٹیٹیوشن کو بھی پڑھیے, اور اس سے پہلے جو رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ حجۃ الوداع ہے, the last sermon delivered by the holy prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو آپ ضرور پڑھیے. ان دونوں میں سے جب آپ ڈیڈکشن نکالیں گے تو وہ 3 نقطے اس میں سے نکلتے ہیں. پہلا نقطہ جو میں عام فہم انداز میں آپ کو تفہیم کے لیے اور سمجھانے کے لیے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ساری مخلوقات اسپیشل ہیں, اس لیے وہ بنی ہیں. جن کو ہم پسند کریں یا نہ کریں وہ ہمارے لیے ضرر والی ہوں, نفع والی ہوں, کہیں نہ کہیں ان کی ضرورت ہوتی ہے اس پوری کائنات کے بیلنس کے لیے اور قرآن کے بیلنس کے لیے. ریممبر, ہمیں اس نے اشرف المخلوقات کہا ہے. اشرف نکلا ہے عربی کے ورڈ مشرف میں سے, جس کا مطلب یہ سپرٹینڈنٹ. اور جو مخلوقات بیان کی گئی ہیں وہ مثلا قرآن میں یا معشر الجن والانس, کہ اے او دی کراؤڈز آف جنیز اینڈ ہیومنز, یہ 2 مخلوقات ہو گئی, پھر فرشتے آ گئے, پھر ارواح آ گئی. ان سب میں سے آپ کو اشرف کہا گیا, ان کا سپرٹینڈنٹ کہا گیا, ویری اسپیشل کہا گیا. جو عام زندگی ہے, روز کی روٹین, وہ ایک بچھو ہے, وہ بڑے بڑے کالے ناگ, جس طرح ہمارے سماج کے اندر بھی آج کل کالے ناگ بہت سارے آ گئے ہیں, ان کے اندر وہ اپنے بچے پیدا بھی کرتا ہے, پالتا بھی ہے, اپنی جنریشن کو چلاتا ہے. صرف یہ کام جو روٹین کا کام ہے یہ کرنے والے, میں ان کو اشرف المخلوقات نہیں کہہ سکتا. اشرف المخلوقات وہ ہیں جو اپنی زندگی کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی زندگی میں کوئی نہ کوئی امپیکٹ ڈالیں, کوئی نہ کوئی سروس دیں, اور ان کے لیے بھی اپنی ذات سے اٹھ کے جئیں. دس از پوائنٹ 1. دوسرا یہ ہے کہ آپ فنڈامنٹل رائٹس جو کانسٹیٹیوشن کے اندر دیے ہوئے ہیں وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, آپ گوگل کر لیں, وہ آپ کو سارے یاد ہونے چاہیے. اس لیے کہ پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کے اوپر تقریباً 35 سے 50 لوگ حکومت کرتے ہیں, اور ان 35 سے 50 لوگوں میں سے 5 لوگوں نے بھی کانسٹیٹیوشن نہیں پڑھا ہوا ہوتا, ان کی اورینٹیشن نہیں ہوتی انسانی حقوق کے بارے میں, بنیادی حقوق کے بارے میں, اور جو ہیومن رائٹس ہیں, سیوک رائٹس ہیں, ویمن کے رائٹس ہیں, ہیو ناٹس کے رائٹس ہیں, مائنورٹی کے رائٹس ہیں, اور ہم سب کے رائٹس ہیں, ان کے بارے میں بھی اورینٹیشن نہیں ہوتی.